अब आजम शाह जो है वो स्टेज पे जलवा अफरोज हो चुके हैं और थोड़ी ही देर में आप लोग जो है उनका देखेंगे। देखिए मोतकदीन की भीड़ जो है जमा होना शुरू हो गई है और शोरा कराम भी आ गए हैं, सब बैठे हुए हैं। अभी बाबा आए हैं स्टेज पे। पत्रकार हजरात जो है वो अभी आने वाले हैं बस। कौशल बैठो, कौशल भाई आप बैठ जाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मेरे दोस्तों, आए हुए जनता, आए हुए मेरे दोस्तों, सब लोगों का मैं आत्म अपराम करता हूँ और स्वागत और दिल से अभिनंदन। आप जितने लोग तशरीफ लाए हैं, ये पधारे हुए हैं, ये सब मेरे मेहमान। बेशक बेशक। और मैं एक अपना सा, मैं छोटा सा एक नाली बनकर इस समंदरों के बीच आया हूँ। ये बाबा की बुजुर्गी है, समंदर है। बेशक बाबा, बहुत अच्छे। कहने का मतलब ये है कि उम्र का भी तकाजा है, उम्र भी ज्यादा हो चुकी है। जी जी जी। बोलने में गलती हुई हो, होगी अगर, तो आप लोग मुझे माफ कर। क्या क्या इनकी सारी है हजरत, क्या कहने, क्या कहा, क्या कहने। पुराने शायरों ने क्या कहा है, जी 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 हजरत। उजले उजले सब भले की उजले भरे का के, फोटो लुक का है भाई लोग लाइन। उजले उजले सब भले की उजले भरे का के, ऐसा नहीं भाई। अरे ना ये दिन ऐसा नहीं है, हट ये आई आई। हम लोग मुनीर भाई और पहले डाल दिए, ये वही माला जो हम लाए बाबा, तो इसको निकाल के रख दिया। हम मुनीर भाई पहने, गलत गलत आदमी के हाथ पड़ गया ये, इसको हम मुनीर भाई पहने। एक भाई मुनीर नहीं है, शान के खिलाफ फिर से डाली भाई। हाँ साहब, तवज्जो चाहूंगा। उजले उजले सब भले की उजले भले न के, अरे ना तो नर नारी नो ना आदर करे नरे। मैंने पहले कहा कल होगी तो क्षमा कीजिए, मैं नाचने चाहता हूँ, मैं कच के लिए क्षमा चाहता हूँ, इसलिए भी बोलने में गलती हो ही जाती है। और एक तो इसने उस पर आप लोगों ने मुझे पहुंचा दिया, तो हो सकता है कि मौल में आके कोई उसको बोल जाए तो क्षमा करना साहब। कहते हैं मेरे मेहमान हैं, हम लोगों की मेहमान नवाजी करना चाहूंगा। और आज यहाँ कोई मेरा दुश्मन नहीं, आने वाले सब मेरे दोस्त हैं। हम लोगों की जितने लोग आए हैं ये सब मेरे दोस्त हैं, अगर दोस्त न होते तो अपना हत्या करके यहाँ तकलीम। क्या बात है, अपना कीमती टाइम छोड़ करके यहाँ तशरीफ लाए हैं। मैं इन लोगों का एहसानमंद हूँ और एहसानमंद रहूँ। अब रह गया ये, क्या बताऊँ, बड़ी बात है कि आप लोग जब वाह वाह करते हो तो वाकई दिल बात ना हो जाता। क्या बात है, क्या बात है, क्या सच्ची बात है, सच्ची बात। मिली सारी, मिली सारी, मिली सारी दौलत अकाए नबी से, मिली सारी दौलत, मिली सारी दौलत अकाए नबी से, और समझता गया जग अकाए नबी से, मिली सारी दौलत अकाए नबी से,
اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے میرے محبوب کا ذکر کرتے رہو جیسے لکھا ہے ورفعنا لک ذکرک. سب لوگ سنو غور کیجیے. کچھ لوگ کہتے پڑھے نہیں ہیں یار, کچھ پڑھے ہیں اور کچھ کرے ہیں. بے تکوا کون کہتا ہے نہیں پڑھے؟ واہ, کون کہتا ہے؟ کون کہتا ہے کہ ساری خدائی مل جائے؟ کون کہتا ہے کہ ساری خدائی مل جائے؟ ارے مجھے تو آپ کی در کی گدائی مل جائے. بے تکوا گڈو بھائی سمجھیے. بے شک ہم لائیو چلا رہے ہیں, آپ لوگوں کی سمجھنے کی بات ہے. اور آپ ہی لوگوں کے بھی اٹھائیے گا. چاہے مومو تم اناؤنس کرو کہ گل پوشنگ کی ہو جائے. اور ہی بھائی, ہی بھائی آپ کیا لے لیے مائک؟ مائک لے لیے, مائک آپ لے لیے. ہی بھائی عقیدت مند ڈاکٹر انور حسین نیورا, منیر خان انار پٹی, حضرت کی گل پوشی ہو رہی ہے, گل پوشی کی گئی. اس کے لیے حضرت اپنے تمام مریدوں کو جو ہے دعاؤں سے نواز رہے ہیں, خاص طور سے منیر بھائی انور بھائی کو خصوصی دعا دی گئی. پرمکھ جی ابھی آ نہیں پائے ہیں, ابھی ان کی بھی طرف سے گلکوسی ہو. پرمکھ جی کے بارے میں اطلاع ملی ہے کہ 10 منٹ میں وہ پہنچ رہے ہیں. ہماری حضرت کی انجمن میں ڈاکٹر اللہ گونڈوی صاحب بھی آ چکے ہیں, حضرت کے بھکت گڑھ ڈاکٹر گونڈوی صاحب کا سواگت استقبال کرتے ہیں. بابا کی انجمن میں عمران علی آبادی, سرور صاحب بلہاری جنید علی آبادی بھی تشریف لا چکے ہیں. حضرت و حضرت کے مریدین ان کا استقبال کرتے ہیں. حضرت خصوصی طور پہ سرور صاحب بلہاری سے متاثر ہوئے اور ان کو دعا دے رہے ہیں. ہمارے گڈو بھائی پروگرام کا پورا لائیو ٹیلی کاسٹ کر رہے ہیں, اس کے لیے بابا جی ان کو بھی دعاؤں سے نواز رہے ہیں اور گڈو بھائی کو انشاءاللہ کوئی نہ کوئی بہت بڑا فائدہ ہونے والا ہے انشاءاللہ انشاءاللہ. حضرت اب میں حضرت سے گزارش کروں گا کہ بھکتوں کے سامنے اپنے آشیش وچار رکھیں. حضرت آدم صاحب. السلام علیکم. آئیے لڑکا چلو پیچھے, لڑکے پیچھے رہا پیچھے چلو بھائی. میرے دوستوں لوگوں نے مجھے سنت کے روپ میں دیکھا ہے اور سنت کے روپ میں ہے میری جیتا بھائی کی, تو ہمیشہ یہ دیکھا گیا ہے کہ جو اصلی سنت ہوا ہے وہ سچائی کی طرف چلا, اور ہمیشہ یہ دیکھا گیا ہے کتابوں سے بھی ثابت ہے جو اللہ والے گزرے ہیں جو صوفی سنت گزرے ہیں وہ ملانے کا کام کیا ہے, توڑنے کا کام نہیں کیا. کھچڑی بھوج کا کہا گیا ہے لیکن یہ سمجھ لیجیے کہ کھچڑی بھوج تو کھچڑی بھوج, یہ سب میزن ہے, سب کا میل کرنا ہے. ہم نے یہ دیکھا یہ ہمارا سوبھاگ ہے, یہ ہماری مقدر ہے. اگر یہ لین نہ مجھے حاصل ہوئی ہوتی تو بڑوں بڑوں سے مجھے تعلق نہ ہوتا, چاہے زمیندار ہو چاہے
तालुकदार हो चाहे राजा महाराजा हो सबसे मैंने दोस्ती की अगर ये लैंड फकीरी न होती तो लोग हम उस दफ तक न पहुँच पाते यहाँ तक कि आप लोगों ने मुझे पहुँचा दिया मीडिया आ गई है हाँ सर स्वागत है उन पत्रकारों का कि मेरा नाम तो निकाल देंगे मेरे दोस्तों के साथ में और ये भी मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि मेरे खास खास सभी साथियों का नाम भी निकाल देना कि ये लोग मौजूद थे ये मोहब्बत होती है मैं अकेला ही चला था मगर लोग मुझे मिलते गए और क्या बात है वाह वाह अभी हमारे बीच में तो नहीं आया महरूम रह गया आप आए नहीं हाँ साहब पता करा मैं सलाम ये सलाम कर रहे तारीख वो लाइव देख बात कर मौला तारीख साहब भाई अरे कब तक ये बुलाओगे दो बजे ढाई बजे दो बजे जी जी सर नहीं साहब कोई फायदा नहीं हजरत आपको आना पड़ेगा सभी लोग तशरीफ लाया है मेरे दोस्त आए हैं और आ रहे हैं और आ रहे हैं और आएंगे क्या लाइन जोड़ी है क्या बात कही आपने मीडिया के लोग भी फिरता है इरशाद आप लोगों को शायद ना मालूम होगा कि सरवर साहब मेरे बीच में तशरीफ फरमा है पहले में क्या था वो मैं बताना चाहूंगा जब मैं घोड़ी पलटता था जब मैं बेदारी करता था तो इनके दरवाजे पर मेरी घोड़ी पलटी थी जिस पर आप में रुकते थे ये देते हैं और इन्हीं के गांव में किनारे हो सामने इधर रहो अरे भाई अच्छे भाई आप लोगों को थोड़ा सा लोग चाह रहे हैं कि एक तो सुन लीजिए बाबा जी बाबू जी कहाँ चले अरे आइए तो कहते हैं हाँ भाई कुछ मिलने के लिए कुछ खोना पड़ता है कुछ लोग तो मेरी करामात देखते हैं और कुछ लोग मेरा खेत पाप देखते उठाते हैं तू खेत पाप देखते हैं कहने का मतलब ये है समझने की कोशिश करो देखिए किसी ने कहा है किसी ने क्या मिटा दे अपनी हस्ती को मिटा दे अपनी हस्ती को अगर कुछ मर्तबा चाहे अपनी आरती को बेशक अगर कुछ मर्तबा चाहे कीटाना साथ में मिलकर गुले गुलजार होता है मेरे दोस्तों आज ये जो बैन मिली है तो जैसे कहा गया क्या मिर्ची कमाऊ नहीं फल भाखे बेशक मिर्ची कमाऊ नहीं फल भाखे की नदी न साखे नहीं और परेशान के गाने की आप लोगों का मैं सेवक हूँ सेवा करने के लिए मैं कर्ज बना हूँ मुझे मौका देते रहो कि आप लोगों की मैं सेवा करता रहूँ बेशक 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 बाबा जी बेशक जारी रहना चाहिए रहम जारी रहना चाहिए हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब है आपस में भाई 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 मेरे दोस्तों
نفرت کی بات نہ کرو، ملنے کی بات کرو، ملانے کی بات کرو، جوڑنے کی بات کرو، توڑنے کی بات نہ کرو. دیکھیے محبت برس رہی ہے، اللہ اکبر. اور ایسا بھی میں نے کیا ہے، ان کا نام نہ بتاؤں گا، خود خود وہ لوگ اپنے دل میں احساس کرے کیا. ارے پریم کرے دوست کرے، پریم کرے دوست کرے کہ جیسے روٹیاں ڈور، پریم کرے دوست کرے کہ جیسے روٹیاں ڈور، اور اپن گٹری پھٹائے کے کھلاوے پانی بور. کیا بات ہے، بہت عمدہ، بہت عمدہ. اپنی گردن پھنسا کر کے دوستوں لوگوں کو پانی پلایا ہے، اب وہ لوگ خوش ہوں گے. اللہ مجھے میری حفاظت کرے، اور آپ لوگوں کی دوستی میری سلامت رہے. بے شک، بہت اچھے. آپ کی محبت تو آدمی اکٹھا ہے. یہ محبت بے شک. بھائی بھی ہیں، ایسا کہوں کہ سب لوگ فلم میں آئے. ارے بھیا اپنا فوٹو کھینچو.